कितना कहा था ना, अपने नंगे जिस्म की नुमाइश मत किया करो, खुद को ढांप कर रखा करो रीमा, वरना तुम्हारा मुझसे 18 साल छोटा होने का लिहाज नहीं करूंगा मैं। लेकिन आज मेरी जान, तुम्हें मैं तरसाऊंगा जैसे तुम मुझे अपने सीने के नजारे करवा कर तरसाती और उकसाती हो। नहीं प्लीज, ऐसा ना करें, मैं मर जाऊंगी। वो असद के बदन से छेड़छाड़ करने पर चिल्लाई थी और कितनी ही देर वो उसकी मिन्नत समाजत करती रही। उसकी टाई से बंधे हाथ की वजह से वो छटपटा भी नहीं पा रही थी, यहाँ तक कि अब उसने जज्बात की शिद्दतों के बढ़ जाने पर तड़पना शुरू कर दिया। कुछ देर उसे तड़पता देखने के बाद आखिरकार उसे रीमा की हालत पर तरस आ ही गया। तभी वो उसके पेट पर लब रखते उसे अपने लबों में दबाने लगा। उसे लगा आज उसका दम ही निकल जाएगा। वो आहिस्ता आहिस्ता उसकी साड़ी टांगों से ऊपर करता जा रहा था और अपना हाथ उसने रीमा को मसरूर करने में लगाया हुआ था, जब अचानक उसने रीमा को दांतों से काटा कि वो लज्जत भरा दर्द बर्दाश्त करते सिसक उठी थी। जिस्म बेजान हुआ था। असद अपने माँ बाप और बहनों के साथ गांव में रहता। जब उसे शहर में तरक्की हासिल हुई तो वो अपने माँ बाप और बहनों को भी शहर में साथ ले आया। अपनी बहनों की उसने अच्छे घर में शादियां की। दोनों बहनें ब्याह कर एक ही घर में गई थी और बहुत खुश थी, मगर उसकी बहनें नहीं चाहती थी कि वो शहर की लड़की से शादी करे, क्योंकि वो जानती थी शहर की लड़कियां तेज होती हैं, आकर कभी भी उसके बूढ़े माँ बाप की खिदमत नहीं करेंगी। तभी उन्होंने सोचा था कि वो उसकी शादी गाँव की ही एक कम उम्र मगर खूबसूरत लड़की से कर देंगे, ताकि वो उनके काबू में भी रहे और उनके माँ बाप की खिदमत भी करती रहे और उफ तक भी ना करे। उन्होंने असद को समझा बुझाकर उसकी शादी 17 साल रीमा से करती थी, जो यतीम थी, उसकी बहनों की जानने वाली थी, और उसका एक सौतेला भाई भी था जो उसके साथ नहीं रहता था, बस कभी कभार मिलता था उससे। जबकि इस बात पर असद बिल्कुल भी राजी ना था, मगर अपने माँ बाप के कहे को वो कैसे टाल सकता था। इसलिए असद, जो कि एक बहुत फर्माबरदार बेटा था, उसने अपने माँ बाप का कहा मानते हुए रीमा से शादी कर ली। मगर रीमा उससे 18 साल छोटी थी। ये बात उसको खटक रही थी कि वो आज होने वाले मरहले से अनजान तो नहीं होगी, मगर जैसे ही वो उसके करीब गया तो उसे मालूम हो गया कि वो इस सब के बारे में कुछ नहीं जानती थी। उसकी आज की रात के अरमानों पर औस पड़ी थी, वो भी बुरी तरह। वो सिगरेट सुलगाने के लिए बाहर बालकनी में निकल गया, जबकि रीमा ने, जो अपने हाथों को मसर रही थी, अपने दुल्हे को अपने से दूर जाता देखकर दिल महसूस सा करके, उसकी बहनों ने उसे समझाया था अच्छी तरह कि उसको अपनी तरफ कैसे माइल करना है, मगर वो पहले ही दिन नाकाम ठहरी थी। उसने दिल में सोच लिया था कि वो जरूर असद को पाकर रहेगी। सुबह जब वो लोग नाश्ते के लिए नीचे गए तो उसकी बहनों ने रीमा से दरियाफ्त किया क्या असद उसके पास आया था और उसे छूने की कोशिश की और अपनी रात सही से गुजारी थी, जिस पर वो मुंह बनाकर नफी में सर हिला गई हिचकिचाते हुए। आपी, वो जो भी मुझसे पूछ रहे थे मुझे उन बातों का पता ही नहीं था। मैं क्या करती, मैं तो चाहती थी वो मेरे करीब आए, मगर वो गुस्से से उठकर बालकनी में चले गए। उसने एक एक लफ्ज सच बता दिया था, जिस पर उसकी दोनों बहनें सर थाम कर रह गई थी। अरे ये क्या कर दिया तुमने पगली, वो जैसा जैसा कहता वैसा वैसा कर देती। अब से हम तुम्हें उसको रुझाने की क्लासेस देंगे, और याद रखना तुम्हें हमारे हर कहे पर अमल करना होगा। अगर तुमने ऐसे ना किया तो उससे तुम्हें छोड़कर शहर की किसी और शातिर लड़की से शादी कर लेगा। क्या तुम ऐसा चाहती हो? उसकी बड़ी नंद ने उसकी तरफ देखते हुए ज़ेरिक निगाहों से पूछा था। जानती थी कि वो असद को कभी किसी और का होने नहीं देगी। गांव की लड़कियां अपने मर्दों के मामले में बहुत हसास होती हैं। नहीं, मैं अपने शौहर को किसी से भी नहीं बांटूंगी। मैं उनसे मोहब्बत करती हूँ, मैं कैसे अपने शौहर किसी और को दे दूं? वो एकदम रोते हुए बोली, जब उसकी दूसरी नंद ने उसका कंधा थपकते हुए कहा था, बस फिर जैसा हम कहेंगे वैसा ही करना, वरना कोई चुड़ैल आएगी और तुम्हारे शौहर को ले उड़ेगी और तुम कुछ भी नहीं कर पाओगी, रोती रह जाओगी, समझी तुम? वो एकदम से एक घिरते लहजे में बोली, जिस पर उसने असबात में सर हिलाया था। उसकी नंदी 2-3 दिन वहीं रही थी और उसको जो जो टिप्स बताती थी इन पर वो अच्छी तरह अमल करने की कोशिश करती, मगर उससे असद के सामने सब गलत हो जाता। अब असद भी जैसे पत्थर का हो गया था, उसकी तरफ राग भी नहीं होता, जिस पर वो दिल महसूस करके रह जाती। आखिर वो ऐसा क्या करे कि उसका शौहर उसकी जानिब रागिब हो जाए। वो रातों को बैठकर सोचा करती थी, मगर उसके जहन में ऐसी कोई बात नहीं आती थी। वो निहायत सलीकामंद लड़की थी, ना सिर्फ उसके माँ बाप का ख्याल रखती, उनकी खिदमत करती, बल्कि उसके लिए भी उनके मनपसंद खाने बनाती, ताकि वो उसे कभी नाराज ना हो, उसे खुश रहा करे और उसे अपने करीब कर ले। मगर वो क्या जानती थी कि वो उसको खाने बनाकर खुश तो कर सकती है, मगर उसकी जिस्मानी ख्वाहिशात का क्या? असद एक भरपूर मर्द था, उसे अपनी नफ्सी ख्वाहिशात के लिए भी तो कुछ चाहिए था जिसके साथ वो अपनी पूरी जिंदगी गुजार सके, मजे ले सके। मगर वो अपनी इस कम उम्र बीवी से क्या कहता? उसको तो सोचते हुए भी शर्म आती। उसको अपनी तरफ से पूरी कोशिशें करते हुए देखकर असद ने उसका एडमिशन कॉलेज में करवा दिया। वहां जाकर उसे एक नई दुनिया का मालूम होने लगा था। असद चाहता था कि वो खुद तालीम हासिल करे, साथ साथ उसे ऐसी चीजों का भी शऊर हासिल हो वो जो खुद उसको नहीं बता सकता था। उसे कॉलेज जाते हुए 6-7 माह बीत चुके और वो काफी बातों के बारे में जान गई थी। उसकी सहेलियां भी बहुत सी बातें करती जिसका उसे पहले से मालूम ना होता, जैसे कि बॉयफ्रेंड की बातें, बॉयफ्रेंड उनको कैसे खुश रखता है, ऐसी बातें। मगर उसका तो शौहर था, उसको भला बॉयफ्रेंड की क्या जरूरत? हाँ, वो ये सब कुछ अपने शौहर पर अप्लाई कर सकती थी। वो सोच रही थी, आज उसने सोचा था कि वो घर जाकर कुछ ना कुछ तो जरूर नया करेगी जिससे असद उसकी तरफ अट्रैक्ट होगा, मगर वो क्या जानती थी कि असद उसकी कम उम्र की वजह से और लड़कियों की जानिब जाने लगा है। आज वो घर गई तो वो अपने साथ एक लड़की को लेकर आया था, जिसे देखकर वो फटी आंखों से उसे देखने लगी। वो नहीं जानती थी कि असद उस लड़की को घर क्यों लाया। जब वो खुद ही उसके पास जाती पूछने लगी थी, ये कौन है
اس نے ڈرتے ڈرتے سوال کیا تھا۔ جب وہ خوش دلی سے مسکراتے ہوئے بولا، یہ میری بزنس پارٹنر ہے، اس نے میری بہت مدد کی ہے، اس کا شوہر بزنس کے سلسلے میں باہر ہے، اس لیے یہ 3-4 دن کے لیے یہی رہے گی، کیونکہ ان کے گھر میں کل رات ہی ڈاکہ پڑا، اس لیے اس کے پاس ٹھہرنے کی جگہ نہیں تھی اور میں اسے اپنے گھر لے آیا۔ اس کے لیے کمرہ تیار کروا دو اچھا سا، یہ 3-4 دن کے لیے ہماری مہمان بنے گی۔ وہ اسے نصیحت کرتے ہوئے بولا تھا، جس پر وہ نہ چاہتے ہوئے بھی آنسو گلے میں اتار دے اس کے لیے کمرہ تیار کروانے چلی گئی۔ کافی دیر بعد جب وہ نیچے آئی تو اس نے دیکھا کہ وہ لڑکی ابھی تک کہہ لگا کے اسد سے باتیں کری تھی اور نہایت قریب بیٹھی تھی۔ اس کے ان لوگوں کا تو سونے کا بھی کوئی ارادہ نہیں لگتا تھا۔ اسد، کمرہ تیار ہے اور میں نے کھانا بھی لگوا دیا، امی ابو بیٹھے ہوئے ہیں، آپ بھی آ جائیں کھانے کے لیے۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی مسکراتے ہوئے بولی۔ وہ اپنی کڑواہٹ ظاہر کر کے اسد کا دل خود سے کھٹا نہیں کرنا چاہتی تھی، تبھی اس کو دیکھتے ہوئے بولی۔ جب وہ اپنی دوست مہر کو اشارہ کرتے ہوئے بولا کہ آ جائیں کھانا کھائیں ساتھ آ کر، اس نے ڈائننگ ٹیبل پر جا کر اس کے امی ابو سے سلام کیا اور فوراً سے اسد کے ساتھ والی کرسی پر بیٹھ گئی۔ وہ جو کھانا سرو کروا رہی تھی وہیں ششت کھڑی رہ گئی کہ آخر اس لڑکی کی ہمت کیسے ہوئی اس کے ساتھ بیٹھنے کی۔ وہ اس کے سر پر کھڑی ہوتے ہوئے بولی تھی، یہ میری جگہ ہے، آپ اٹھ کے یہاں بیٹھ جائیں۔ وہ صاف سیدھے لہجے میں بولی۔ اس کا بالکل ارادہ نہ تھا اپنی جگہ کسی اور کو دینے کا۔ جب اسد نے اچنبھے سے اس کی طرف دیکھا، کیا ہو گیا ریما، ایک جگہ ہی تو ہے، کچھ نہیں ہوتا اگر تم ساتھ بیٹھ جاؤ گے۔ وہ اس کی طرف دیکھتے ہوئے اسے گرگتے لہجے میں بولا، جبکہ اس کی امی بھی تنگ نظروں سے اس نئی آئی لڑکی کو دیکھ کر بولی تھی جس کے لیے ان کا بیٹا ان کی بہو کو ڈانٹ رہا تھا۔ اسد، وہ ٹھیک ہی کہہ رہی ہے، اپنی جگہ کسی اور کو نہیں دینی چاہیے، یہ تمہیں بھی پتا ہونا چاہیے اور تمہاری مہمان کو بھی۔ اس کی امی کو اپنی طرفداری کرتے ہوئے دیکھ اس نے دل میں ہی شکر کیا تھا، جبکہ کھلے عام اتنی بے عزتی پر نہ چاہتے ہوئے بھی مہر کو اٹھ کر ساتھ والی کرسی پر بیٹھنا پڑا تھا، جبکہ وہ ان کے درمیان میں بیٹھ چکی تھی۔ اس کا دل خوشی سے جھوم اٹھا تھا کہ اب وہ اس کی جگہ نہیں لے پائے گی، مگر یہ اس کی خام خیالی تھی۔ مہر جو کہ کافی دیر سے اسد کے ساتھ کام کر رہی تھی، اس کا دل آ گیا تھا اسد پر۔ اس نے اپنے شوہر کے جاتے ہی وہ ڈکیتی کا بہانہ کرتے ہوئے اسد کے سامنے اپنے دکھڑے رونے لگی، جس پر نہ چاہتے ہوئے بھی اسد کو اسے اپنے گھر لانا پڑا۔ وہ چاہتی تھی کہ ان 2-3 دنوں میں وہ اسد کو اپنا ایسا گرویدہ کر لے کہ وہ اس کے بغیر رہ ہی نہ پائے اور اس کے قریب آ جائے، وہ اسے ایسا جنسی تعلق بنا لے جسے وہ اس سے دور نہ جا پائے، اور تب تک وہ اپنے شوہر کو چھوڑ دے گی، اسد کی ہو جائے گی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ مگر جیسے وہ اس کے گھر آئی تو اس نے اپنے سے کم عمر اسد کی بیوی کو دیکھا تو اسے اپنے ارمانوں پر اوس پڑتی ہوئی محسوس ہوئی، مگر اسے جلدی ہی اندازہ ہو گیا تھا کہ اسد اس کے اتنے بھی قریب نہ تھا۔ اس لیے اس نے سوچا تھا کہ ان دونوں میں ایسا کچھ کرے گی جسے اسد اس کا دیوانہ ہو جائے گا اور اپنی بیوی کو چھوڑ دے گا اور ہمیشہ کے لیے وہ دونوں ایک ہو جائیں گے۔ اسی لیے اس نے پہلے آ کر ریما کی کرسی پر بیٹھی تاکہ اس کی جگہ لے سکے، مگر اس کی ساس شاید اس کو زیادہ ہی چاہتی تھی، اس لیے اس کو وہاں سے اٹھوا دیا۔ کوئی بات نہیں، ایک ہی معاملے میں وہ چونک گئی تھی، کوئی بات نہیں، اگلے معاملے میں ضرور جیت جاؤں گی، وہ سوچ کر رہ گئی تھی۔ کھانا کھانے کی دیر تھی کہ وہ لوگ پھر سے کھانا کھا کر اسٹڈی روم میں چلے گئے تھے اپنے بزنس کے متعلق باتیں کرنے کے لیے، جبکہ وہ اپنے کمرے میں جلے پیر کی بلی کی طرح گھوم رہی تھی۔ آخر کیوں اسد اس کے ساتھ زیادہ وقت بتا رہا ہے؟ یہ چیز اسے سونے نہیں دے رہی تھی۔ رات کے 11 بج چکے تھے مگر ابھی بھی وہ نیچے سے اوپر نہیں آیا۔ بس بہت ہو گیا۔ وہ چپل پاؤں میں اڑیستی ہوئی نیچے گئی اور دبے قدموں جا کر دیکھا تھا جہاں وہ باتیں تو کام کی ہی کر رہے تھے، مگر وہ نہایت بےہودہ انداز میں اسد کے اوپر جھکی ہوئی تھی اور اس سے کوئی فائل چیک کروا رہی تھی جس پر ریما مٹھیاں بینچ کر رہ گئی تھی۔ اس کی ہمت کیسے ہوئی تھی اس کے شوہر کے اتنے قریب آنے کی؟ وہ ایک دم اندر آ گئی تھی۔ اسد، آپ ابھی تک جاگ رہے ہیں؟ چلے نا کمرے میں، مجھے نیند نہیں آ رہی۔ وہ اس کے پاس جاتے بولی، جب اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، میں کام کر رہا ہوں ریما، تم اپنے کمرے میں جاؤ اور سو جاؤ جا کے، جب کام ختم ہو جائے گا میں خود آ جاؤں گا، تمہیں آنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ وہ کرارے لہجے میں بولا تھا۔ اس کو دیکھ کر صاف اندازہ ہو رہا تھا کہ یقیناً اس کا دل اس کی بچگانہ باتیں سننے کا نہیں بلکہ مہر جیسی بولڈ لڑکی کی باتیں سننے کو ترس رہا تھا۔ اس کی باتیں سن کر وہ آنسو پیتی رہ گئی مگر وہیں کھڑی رہی جب اسد نے اسے دوبارہ جانے کا اشارہ کیا تھا۔ اب جاؤ، ابھی ہم کام کریں، تم ہمیں ڈسٹرب کر رہی ہو، وہ اس کو جانے کا کہتے بولا تھا جب مہر اسے تنزیہ دے کر بولی، لگتا ہے تمہاری گاؤں کی بیوی کو شہری بات سمجھ نہیں آتی، یہاں سے جانے کا کیا لوگی میڈم؟ وہ آئی برو اچکا کر کہتے ہوئے تنزیہ لہجے میں بولی۔ اس کی مسکراہٹ میں صاف جیت کا نشہ تھا کہ دیکھ لو، تم بیوی ہوتے ہوئے بھی اس کو تسخیر نہیں کر پائی اور میں کل کی آئی عورت اسے جلد ہی اپنی جانب مائل کر لوں گی۔ یہ دیکھ کر وہ ٹوٹے دل سے اپنے کمرے میں آئی تھی، مرے مرے قدموں سے۔ جیسے وہ کمرے میں داخل ہوئی بیڈ پر گر کے پوری طرح رونے لگی تھی۔ اسے اپنی خوبصورتی اور اپنے آپ سے شدید نفرت سی محسوس ہونے لگی کہ آخر وہ کیوں اسے اپنی طرف اٹریکٹ نہیں کر پا رہی تھی، کیا فائدہ اس کی اس خوبصورتی کا؟ وہ بلک بلک کر روتی رہی تھی مگر وہ نہیں آیا تھا۔ کافی دیر بعد جب وہ کمرے میں داخل ہوا تو اسے روتے ہوئے دیکھ کر پریشانی سے اس کی طرف بڑھا تھا۔ کیا ہوا ریما، تم رو کیوں رہی ہو؟ اس کے پاس بیٹھتے وہ اسے پچکارتے ہوئے بولا تھا۔ اسے اچھی طرح اندازہ تھا کہ وہ رات دیر سے آیا تھا اس لیے رو رہی ہے۔ تب وہ میٹھے لہجے میں بولا جب اس کا ہاتھ چھٹک گئی تھی، جائیں آپ اپنی اس ہوتی سوتی کے پاس، دیر سے آپ اس کے پاس بیٹھے تھے، آخر ایسا کیوں کرتے ہیں آپ؟ وہ سسک کر بول رہی تھی جب اس کی آنکھوں سے آنسو صاف کر گیا۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے میری جان، میری بیوی تو تم ہو، میں تمہیں چھوڑ کر کہیں جا سکتا ہوں؟ میں اس سے تو کام کی باتیں کرنی تھی نا، اور وہ ضروری بھی تھی۔ اس کی طرف دیکھتے ہوئے اس کے بالوں میں ہاتھ چلاتے بولا،
جب اس کے سینے سے لگی تھی۔ اب میں آپ کو کہیں نہیں جانے دوں گی، چپ کر کے یہاں میرے ساتھ سو جائیے، وہ اس کو دھمکاتے ہوئے بولی، جس پہ وہ ہنستے ہوئے اس کے ساتھ لیٹ گیا۔ ابھی انہیں لیٹے ہوئے تھوڑی دیر ہی ہوئی تھی کہ ان کے دروازے پر دستک ہوئی۔ جیسے ہی اسد نے اٹھ کر دروازہ کھولا تو مہر کو ڈرے ہوئے دیکھ کر وہ پریشان ہوتا اٹھا۔ کیا بات ہے مہر، تم رات کے اس وقت؟ اس کی طرف دیکھتے ہوئے تشویش بھرے لہجے میں بولا تھا، جب وہ کپ کپاتے ہوئے بولی، وہ مجھے ڈر لگ رہا ہے، اصل میں اکیلے نہیں سو سکتی کمرے میں، تم تو جانتے ہو ہمارے گھر ابھی کل ہی ڈکیتی ہوئی ہے، ان لوگوں نے مجھے باندھ رکھا تھا اور کل کا خوف ابھی تک میرے ذہن سے نہیں نکلا، پلیز میں اکیلی نہیں سو سکتی، تم چلو نا میرے ساتھ، تھوڑی دیر باتیں کرنا اور پھر جب میں سو جاؤں تو واپس آ جانا، اور مجھے یقین ہے تمہاری بیوی کو برا نہیں لگے گا۔ وہ معصومیت سے کہتے ہوئے اسے اپنے جال میں پھنساتے ہوئے بول رہی تھی، جس پر وہ مان گیا تھا، اور اس نے پلٹ کر ریما کی طرف دیکھا جو آنکھوں میں موٹے موٹے آنسو لیے اسے دیکھ رہی تھی۔ کوئی بات نہیں ریما، تم لیٹو، تم تو نہیں ڈرتی نا، میں ابھی تھوڑی دیر تک اس کو سلا کر آتا ہوں۔ یہ کہہ کر کمرے کا دروازہ بند کرتا وہ جا چکا تھا، جبکہ وہ ریما پر ایک نظر بھی اچھال کر وہاں سے اس کا ہاتھ ہمیں جا چکی۔ پیچھے وہ پھر بلک بلک کر رونے لگی تھی۔ آخر کیوں تھی وہ اتنی بے بس؟ رات کے 2 بج رہے تھے، ابھی تک وہ کمرے میں نہیں لوٹا تھا۔ وہ ہمت کرتے ہوئے اٹھی، نہ چاہتے ہوئے بھی اس کی کمرے کی طرف اس کے قدم بڑھنے لگے تھے۔ جیسے ہی اس نے دھیرے سے دروازہ کھولا تو مہر کا ہاتھ اس کی شرٹ کے بٹن کھول رہا تھا۔ وہ اس کے اریاز سینے پر ہاتھ بری طرح پھیرے تھی، جبکہ اس کے لب اسد کے گالوں کو چھو رہے تھے۔ یہ منظر دیکھ کر اس کے رہے سہے اوسان بھی خطا ہو چکے تھے۔ آخر وہ کیسے اس کے شوہر پر قبضہ جما سکتی تھی؟ یہ کیا کر رہی ہو تم؟ وہ غصے سے دھاڑی تھی۔ جب اس کی دھاڑ سن کر نہ اسد اٹھ گیا تھا بلکہ اس کو حیرانی بھی نظروں سے یہاں دیکھنے لگا۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ وہ آنکھیں ملتے بولا، یہ تو مجھے آپ سے پوچھنا چاہیے کہ آپ مجھے کہہ کر آئے تھے کہ آپ تھوڑی دیر تک آ رہے ہیں، اور 2 گھنٹے سے آپ یہاں ہیں، اور آپ اس حالت میں اس لڑکی کے ساتھ لیٹے، آپ کو کوئی شرم نہیں آتی؟ وہ ایک دم لرے سے لہجے میں بولی، جس پر وہ ناسمجھی سے اپنی طرف دیکھنے لگا تھا، جہاں اس کی شرٹ کے سارے بٹن کھلے اور اس کا سینہ ننگا نظر آ رہا تھا، جبکہ اس کے جھٹکے سے اٹھتے ہوئے مہر کی طرف دیکھا جو ناسمجھی کی کیفیت میں سب سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ میں سوئی ہوئی تھی اسد، مجھے اندازہ نہیں تھا کہ میرے پاس تم لیٹے ہو، شاید میں سمجھی کہ میرے شوہر ہیں، اس لیے مجھے معاف کرنا اسد۔ وہ آنکھوں میں آنسو لیے بولی، جس پر اسد نفی میں سر ہلا کر رہ گیا تھا۔ کوئی بات نہیں، ایسا ہو جاتا ہے، وہ کہتے ہوئے اس کے کمرے سے تیزی سے نکل گیا تھا۔ پیچھے وہ ہاتھوں کی مٹھیاں بھینچتے ہوئے اس کے قریب آئی تھی اور ایک دم اس کے بالوں کو دبوچتے ہوئے جھٹکا دیا۔ خبردار جو میرے شوہر پر بری نظر ٹکائی، وہ صرف میرے ہیں، اگر تم نے ان کو ذرا سا بھی اپنے جال میں پھنسانے کی کوشش کی تو یہ تمہاری سنہری زلفوں کو کاٹ کر رکھ دوں گی اور تمہارا منہ نوچ لوں گی، سمجھی تم؟ جھٹکا دے کر وہ اسے وہاں سے چلی گئی تھی۔ پیچھے مہر غصے سے اپنی بیڈ شیٹ نوچ کر رہ گئی۔ یہ تم نے اچھا نہیں کیا، اپنے پیر پر خود کلہاڑی ماری ہے، اب دیکھنا میں تمہارے شوہر کو کیسے تمہاری آنکھوں کے سامنے اپنا بناتی ہوں اور تم کچھ نہیں کر پاؤ گی۔ وہ چہرے پر تمسخرانہ مسکراہٹ لیے بولی، جبکہ اسد جو کمرے میں آ چکا تھا پریشانی سے اس کا انتظار کر رہا تھا، جو سفید چہرے کے ساتھ کمرے میں لوٹی تھی۔ میری بات سنو ریما، وہ اس کا ہاتھ تھامنے کی کوشش کرتے بولا، خبردار مجھے ہاتھ میں مت لگائیے گا، مجھے آپ کی کوئی بات نہیں سننی۔ وہ اس کا ہاتھ بری طرح جھٹکتے سونے کے لیے لیٹ چکی تھی۔ اسد نے محسوس کیا تھا سوتے ہوئے بھی اس کا وجود پوری طرح ہل رہا تھا، یقیناً وہ رو رہی تھی، مگر وہ اس سے بات کرنے کی کوشش ہی نہیں کر رہی تھی۔ اسد نے اسے بہت بار پکارا مگر آگے سے خاموشی کا پہرا تھا۔ صبح بھی جب وہ لوگ اٹھے تو اس نے دیکھا کہ ساتھ میں ریما موجود نہیں تھی، یقیناً وہ نیچے جا چکی ہوگی ناشتہ بنانے کے لیے۔ وہ جب نکسک سے تیار ہوتا ہوا نیچے اترا تو ناشتہ میز پر لگا چکی تھی، جبکہ وہ سب بیٹھے ناشتہ شروع ہی کرنے والے تھے۔ اپنی جگہ پر بیٹھتے ہوئے بھی اس نے اسد سے کوئی بات نہیں کی۔ اسد پریشانی سے اس کا چہرہ دیکھ رہا تھا، جس کے ساتھ بات کرنے کے لیے تیار نہ لگتی تھی۔ اسد جلدی کرو، پتہ ہے نا ہماری امپورٹنٹ میٹنگ ہے، مہر اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، جب وہ اپنے لب کاٹ کر رہ گئی تھی۔ اسد مہر کے کہنے پر جلدی جلدی کھانا ختم کرنے لگا اور اس کے ساتھ آفس کے لیے نکل گیا۔ پیچھے وہ اپنے لب کاٹ کے رہ گئی، آنسو ایک بار پھر پلکوں کی باڑ توڑ کر باہر آنے لگے تھے۔ وہ آخر کس سے مدد طلب کرتی؟ وہ جانتی تھی کہ مہر کوئی بھی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دے گی، ضرور اس کے شوہر پر ڈورے ڈالے گی اور اسے اپنی طرف راغب کرنا چاہے گی۔ اگر اس نے اس کو تسخیر کر لیا تو وہ کہاں جائے گی؟ وہ یہ سوچ سوچ کر اندر ہی اندر گھل رہی تھی۔ جب اس کی ساس نے اس کی پریشان حال صورت دیکھی تو اس کو اپنے کمرے میں بلایا تھا۔ اس وقت اس کے سسر بھی اپنے کمرے میں موجود نہ تھے، وہ دونوں تنہا تھے۔ جب اس کو پچکارتی ہوئی بولی تھی، بیٹا مجھے بتاؤ کیا بات ہے؟ ان کی کہنے کی دیر تھی کہ اس نے روتے ہوئے الف تا یہ ساری کہانی سنا دی، جس پر وہ بھی پریشان ہوئی۔ ان کا بیٹا سیدھا سادہ تھا، لیکن وہ کسی عورت کے معاملے میں پڑ جاتا تو وہ اسے واپس لانا یقیناً مشکل ہوتا۔ یہ سوچ ان کے ذہن میں لہرائی تو وہ سر جھٹکے رہ گئی۔ بیٹا تمہیں ثابت قدمی سے کام لینا ہوگا، اسد کے دل میں اپنی جگہ بنانی ہوگی۔ مجھے تو سمجھ نہیں آتا کہ اس لڑکے کے دماغ میں چل کیا رہا ہے، کیوں اب تک تمہاری طرف راغب نہیں ہوا؟ اتنی فرما بردار بچی ہو تم۔ وہ اس کے منہ کو پیار سے چومتے ہوئے بولی، جس پر وہ اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولی تھی، میں کیا کروں ماں، آپ ہی بتائیں مجھے کہ میں کیا کروں جس سے وہ میرے ساتھ صحیح سے زندگی گزارے، میری طرف دیکھے محبت بھری نگاہوں سے، مگر وہ ہے کہ مجھے دیکھتے ہی نہیں ہے۔ ان کو تو صرف مہر جیسی لڑکیاں اچھی لگتی ہیں جو رات کو ان کے قریب آئی ہوئی تھی بری طرح، اور انہوں نے اس کو کچھ کہا بھی نہیں، معاف کر دیا۔ وہ ان کی طرف شکوہ کو نگاہوں سے دیکھتے ہوئے بولی تھی، جس پر پریشان تو وہ بھی ہوئی تھی، تم فکر مت کرو بیٹی، کچھ نہ کچھ کرتے ہیں ہم اس لڑکی کا، گھر آئے گی تو دیکھ لیں گے، مگر باہر اسد اس کے ساتھ اکیلا ہوتا ہے، وہاں کا ہم کچھ کہہ نہیں سکتے۔ وہ پریشانی سے بول رہی تھی جب اٹھ کر اپنے کمرے میں آ گئی۔ اب اس نے سوچ لیا تھا کہ وہ بھی نکسک سے تیار رہا کرے گی،
جو جو उसको तरीके आते थे वो सब आजमाएगी। पहले तो वो शर्म खाकर कुछ करने से बाज आ जाती, मगर अब असद ने उसे खुद उकसाया था कि अब वो बुरी बन जाए तो वो बुरी बनकर दिखाएगी। शाम हो चुकी थी, आज असद वापस नहीं आया था। वो परेशान थी। रात को अपने सास ससुर को खाना खिलाकर सुला चुकी थी। रात के 12 बजे मेहर और असद घर में दाखिल हुए। असद कुछ मदहोश सा लग रहा था, जिसे मेहर ने सहारा दिया हुआ था। जैसे वो लोग अंदर आए, वो तीर की तेजी से उनके पास पहुंची थी। ये क्या हुआ है आपको? असद मेरी तरफ देखे, मगर वो उस वक्त होश में नहीं था जब उसने कहर भरी निगाहों से मेहर को देखा था। क्या किया है तुमने उनके साथ? क्यों नहीं उनको होश आ रही? इस हालत में तो नहीं आते पहले ये। क्या किया तुमने इनके साथ? वो उसको कच्चा चबा जाने वाली नजरों से देखते हुए बोली। जब वो अयार नजरों से उसको देखते कहने लगी, वो क्या है ना, हम लोग एक पार्टी में चले गए थे, वहां असद ने ड्रिंक कर ली। तुम तो जानती हो ना, ड्रिंक करके किसी को होश कहाँ रहता है। और असद ने मुझसे इजहार मोहब्बत किया, देखना चाहोगी? वो उसकी आंखों में आंखें डाले हुए तंजिया हंसते लहजे में बोल रही थी, जिस पर वो नफी में सर हिला गई। तुम झूठ बोल रही हो, मेरे असद ऐसा कभी नहीं कर सकते। वो गर्दन इकड़ाते हुए बोली। जब मेहर ने उसको तासुफ से देखा, उसने और अपने फोन पर उंगलियां चलाते उसने एक वीडियो सामने की जहां असद उसके ऊपर झुका हुआ, कभी वो उसके गर्दन पर लब रखता तो कभी उसके लबों को चूमता। ये देखकर वो टूट कर रह गई थी। असद के ऊपर से हाथ छूटते लम्हों में नीचे गिरे थे। जब वो कहकहा लगाकर हंसी, अब बोलो, और भी कुछ जाना बाकी है क्या? वो उसकी तरफ देखते हुए उसे तंज के तज तरह से घायल करते हुए बोली थी, जिस पर वो अपना लब काट कर रह गई और बामुश्किल ही असद का बोझ अपने पर मुंतकिल किया। दफा हो जाओ मेरी नजरों के सामने से, तुम्हें देख लूंगी। और असद को जबरदस्ती उसके हाथ से छुड़वाते हुए अपने कमरे में ले गई। पीछे वो जलती कुड़ती रह गई। क्या थी ये लड़की? उसे तो ये सब देखकर यहाँ से चले जाना चाहिए था। असद को मेरे हवाले कर देना चाहिए था, मगर बहुत पक्की लड़की है ये, बाज नहीं आएगी ऐसे। इससे भी ज्यादा कुछ करना होगा जिससे असद मुकम्मल तौर पर मेरा हो जाएगा और ये अपनी आंखों से ये सब देखते हुए खुद असद को छोड़कर चली जाएगी। वो कोई ऐसा प्लान सोचते हुए बोली जिससे सांप भी मर जाए और लाठी भी न टूटती। असद बातों ही बातों में उसे बता चुका था कि रीमा कम उम्र है, जिसकी वजह से वो इस पर अब तक हक नहीं जमा पाया, और उसकी भी काफी नफसी ख्वाहिशात हैं जिन्हें वो पूरा करना चाहता है, जिस पर वो उसकी दुखी हमदर्द बनते हुए बोली थी, हम कोई ना कोई राह निकालेंगे। वो उसके करीब आना चाहा और उसके लबों पर झुकी। जब असद ने उसे रोका भी ना था, शायद वो भी यही चाहता था कि उसे किसी जिस्म की तलाश थी, मगर ज़हन बार बार उसको ये ताने दे रहा था कि ये एक गैर महरम है, जिस पर वो उसे झटके से हटा गया। और मीटिंग से वापसी पर जब वो लोग बिजनेस डील के सिलसिले में रेस्टोरेंट गए तो वहां उसने उसको जानबूझकर ड्रिंक करवा दी, जिस पर वो अपना होश खो बैठा था। और तभी उसकी बेहोशी का फायदा उठाते उसने गाड़ी में उसके साथ गंदी गंदी तस्वीर बनवा ली ताकि वो घर जाकर उसकी बीवी को दिखा सके और उसकी बीवी खुद उसको छोड़कर चली जाए। मगर यहाँ तो सब मामला ही पलट चुका था। उसकी बीवी ये सब देख कर भी असद को छोड़कर न गई, बल्कि उसको लेकर अपने कमरे में साथ चली गई। पीछे वो अपना मुंह नोचने को आ गई थी। अब तुम देखती जाओ मैं तुम्हारे साथ करती क्या हूँ। तुम्हारी आंखों के सामने असद को अपना बनाऊंगी, बस कल की देर है। अगले दिन उसकी नंदों ने उसको दावत की थी। वो सारे लोग दावत पर इन्वाइटेड थे। जब असद की कॉल आई कि वो वहां वक्त पर नहीं पहुंच पाएगा, आज उन लोगों का वहीं रुकने का इरादा था, जबकि असद ने कहा था वो रात को वहां आ जाएगा, मगर रात हो गई, वो अभी तक नहीं आया। और उसको दिल ही दिल में ये बात खटक रही थी कि असद क्यों वहां नहीं आया था। क्या बात है, तुम परेशान लग रही हो लड़की, आ जाएगा, वो इतनी परेशान भी ना हो, तुम्हारा ही शौहर है। उसकी नंद उसे छेड़ते हुए बोली, जिस पर वो नफी में सर हिला गई। आप नहीं जानती उस लड़की को, वो मेरे शौहर को हासिल करना चाहती है और कुछ ना कुछ करके उन्हें पा लेगी, इसलिए मैं डरती हूँ रात देर तक जब वो बाहर रहते हैं तो कुछ अच्छा नहीं होता। वो परेशान कुन लहजे में बोली, जिस पर वो इसे देख कर रह गई थी। वो हपत करने लगी असद से, वो उससे पूछते हुए बोली, जिस पर वो आंसू बहाते असीयत भरी मुस्कुराहट से बोली, शौहर है वो मेरे, उसके पास मेरे लिए कोई चारा भी नहीं था। वो कंधे उचका गई। ये सब ठीक नहीं है असद, मदहोश सा बोला। और वो असद आज तनहा था, जिसका फायदा उठाते वो असद के जूस में जोशीली नशे की दवा मिला गई, जिस पर वो बेकाबू होते उसे अपने करीब खींच चुका था। आओ ना मेरे पास असद। वो इसकी गोद में बैठकर ब्लैक नाइटी से उसे जलवे दिखाते बोली, तुम रीमा हो ना, मेरी रीमा। मेहर उस वक्त खलवत के मौके पर रीमा के जिक्र पर कड़ कर रह गई थी, मगर क्या करती, उसे उस वक्त अपना मकसद अंजाम देना था, इसलिए फौरन इस बात में सर हिलाते बोली, हाँ असद, मैं तुम्हारी रीमा ही हूँ। उसकी इतने कहने की देर थी कि असद ने मेहर की गर्दन में हाथ डाले करीब किया और इसे रीमा समझे उसके नरमो मुलायम होंठ चूसने लगा, जबकि दूसरा हाथ वो उसकी नाइटी को सिरकाते उसकी रानाइयों को सहला दबा रहा था। प्लीज असद, ये क्या करे, वो रीमा बंदी बोली, मगर दिल से चाह रही थी कि रुको मत असद, इससे भी आगे जाओ और मुझे तस्खीर कर लो। मेहर ने ड्रामा करने की शुरू में थोड़ी मजामत करने की कोशिश की, मगर अपनी तलब की वजह से उसने असद के गले में अपनी बाहें डाल दी। अब उसके अंदरूनी छेड़छाड़ से भरपूर लुत्फानंदोज होते हुए उसकी बाहों में सिसक रही थी। जिस्म हौले हौले कपकपा रहा था। उसका दिल कह रहा था कि वो एक औरत का घर तोड़ रही है, मगर जिस्म का अंग अंग कह रहा था कि मैं थोड़ा कर रही हूँ, असद कर रहा है। वो तो खुद उसे रीमा समझ रहा है और उसके करीब आ रहा है। तन्हाई हो, दो जवान जिस्म और सबसे बढ़कर नशा भी हो तो बहकना लाजिम हो जाता है। असद भी बहक रहा था, और क्यों न बहकता। मेहर जैसी भला का साथ जो था, उसने होंठों को सक करते जब वही अमल उसके जिस्म के साथ किया तो मेहर का एतराज सिसकने में बदल गया। असद अब मेहर के होंठों को चूमते गर्दन पर पहुंचा और यहाँ से नीचे उसका सीना छुपा रखा। असद ने जैसे ही नाइटी हटाई, कमरे का दरवाजा झटके से खुला था और अंदर ना सिर्फ रीमा बल्कि असद के माँ बाप और बहनें भी आई थी। रीमा जो मेहर के फोन से आने वाली तस्वीर देखकर तंग रह गई, फौरन रात के पहर निकलने लगी तो उसके जाने की वजह सब ने दरियाफ्त की थी।
جس پر وہ سب کو ایک ایک بات بتا گئی تھی۔ اس پر سبھی اس کے ساتھ واپس آئے۔ مہر کو اندازہ نہ تھا کہ وہ سب کو حقیقت بتا کر اپنے ساتھ ہی لے آئے گے۔ اندر کا منظر دیکھ ان پر جیسے قیامت ٹوٹ پڑی، اور جیسے ہی مہر کی نگاہ دروازے پر گئی تو وہ کسی بجلی کے جھٹکے کی طرح سے اسد سے دور ہوئی تھی اور فٹافٹ خود کو ڈھکنے لگی۔ یہ میں نے کچھ نہیں کیا، میں نے کچھ نہیں کیا، وہ خوف سے کپکپاتے ہوئے بولی۔ اسد ہی میرے قریب آیا تھا، مجھے ریما سمجھ کر میرے ساتھ زبردستی کرنے لگا۔ میں نے اس کو کہا بھی میں ریما نہیں ہوں۔ وہ جلدی سے اپنی آنکھوں میں مگرمچھ کے آنسو لاتے بولی۔ جب اس کی نند نے آگے بڑھتے ہوئے بس کر اس کا منہ تھپڑوں سے لال کیا، ایک کے بعد ایک تھپڑ برساتی جا رہی تھی وہ اس کے منہ پر۔ کمینے، کیا ہم اپنے بھائی کو نہیں جانتے؟ تو ہی فساد کی جڑ ہے، کیوں رہنے آئی ہے یہاں؟ وہ اس کے بال دبوچتے ہوئے بولی، جس پر اس کا سارا سر ہل کر رہ گیا تھا۔ میرا یقین کرو، میں نے کچھ نہیں کیا، یہی آیا تھا یہاں پر میرے قریب۔ وہ اسد کو خود سے دور دھکیلتے ہوئے بولی، جو ایک طرف لڑکھڑا کر نشہ اس کے سر پر چڑھ چکا تھا، جبکہ اس کے ماں باپ توبہ توبہ کرتے کمرے سے باہر نکل چکے، جبکہ ریما پتھر کی مورت بنے اسد کو دیکھ رہی تھی۔ اس کی بہن نے پانی کا بھر کر جگ لاتے ہوئے اسد کے منہ پر اونڈیلا، جس پر وہ جھٹکے سے ہوش میں آیا اور آنکھوں کو مسل کر اٹھا۔ کیا ہو رہا یہاں؟ آپ سب لوگ کیوں اکٹھے ہیں؟ وہ اپنا درد سے پھٹتا سر تھامتے بولا۔ جب مہر کو اپنے قریب اور یہاں ساتھ دیکھ کر وہ شرط رہ گیا۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ وہ بھی اس حالت میں میرے ساتھ؟ وہ اس کو دیکھتے ہوئے تنقیدی نگاہ سے بولا تھا، مگر جب اپنے اوپر نظر پڑی اور سب کو دیکھا تو اپنی جگہ سے کھڑا ہوا اور اپنی بیوی کو دیکھا جو بے یقین نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں کیا کچھ نہ تھا، مان ٹوٹ جانے کی کرچیاں، محبت کا روگ۔ وہ تڑپ کر اس کی طرف بڑھا، اس کو اپنی صفائی دینے کے لیے، مگر وہ نفی میں سر ہلاتے ہوئے مسلسل قدم پیچھے لینے لگی۔ نفرت ہے مجھے آپ سے، کیسے کر سکتے ہیں میرے ساتھ ایسا؟ مجھے دھوکہ دیتے رہے اور مجھے یہ کہتے رہے کہ میں چھوٹی ہوں اور دوسری لڑکیوں سے مزے لیتے رہے۔ تف ہے آپ کی محبت پر، آپ کی چوائس پر۔ وہ یہ کہتے ہوئے اس کے منہ پر ایک زوردار تھپڑ اسد کے منہ پر مار کر اپنے کمرے میں چلی گئی، جبکہ اس کی نندے مہر کو بالوں سے دبوچ کر اس گھر سے باہر نکال چکی تھی۔ وہ دھاڑ رہی تھی، چلا رہی تھی کہ اس کو اپنے پورے کپڑے تو لینے دو، مگر انہوں نے اس کی ایک نہ سنی اور اسے اپنے گھر سے باہر نکال دیا، جبکہ اب وہ نیچے لاؤنج میں اپنے ماں باپ کے سامنے سر نیچے کیے بیٹھا تھا، نظریں شرم سے جھکی تھی، اٹھنے کے قابل نہ رہی تھی، جبکہ اس کے باپ نے اٹھ کر آگے آتے اس کے منہ پر ایک تھپڑ مارا، اور یہی اس کی ماں نے بھی کیا تھا۔ ہمیں شرم آ رہی ہے تمہیں اپنا بیٹا کہتے ہوئے؟ ہم نے تمہیں شہر اس لیے تو نہیں آنے دیا تھا کہ تم اپنی تربیت ہی بلا دو؟ کیا ہم نے تمہاری یہ تربیت کی ہے کہ تم ایک بیٹی کی زندگی اجاڑ دو اور دوسری کے ساتھ زنا کرو؟ تم پر ہمیں افسوس ہے کہ تم ہماری اولاد ہو۔ یہ کہتے ہوئے اپنے کمرے میں بند ہو چکے تھے، جبکہ وہ پیچھے اپنے آپ سے پوچھ کر رہ گیا تھا کہ آخر اس نے ایسا کیوں کیا؟ اپنے قریب مہر کو آنے ہی کیوں دیا، جس سے وہ اس کو نشہ ور دوائی دے رہی تھی؟ نہ وہ اس کو اپنے کمرے میں داخل ہونے دیتا، نہ وہ اس کے دماغ سے چھیڑ چھاڑ کرتی، اور نہ وہ ریما سمجھ کر اس کے قریب جاتا۔ سب کچھ غلط ہو گیا تھا، اور جب وہ اپنے کمرے میں گیا تو وہ وہاں موجود نہیں تھی، بلکہ گیسٹ روم میں شفٹ ہوئی گئی تھی۔ اس نے اس سے بات کرنے چاہی، دروازہ کھٹکھٹاتا رہا، مگر اس نے دروازہ نہیں کھولا تھا۔ پلیز دروازہ کھولو ریما، I'm sorry، یہ سب میں نے جان بوجھ کر نہیں کیا، وہ سسکتے بولا۔ وہ پوری رات اس کے کمرے کے باہر بیٹھا رہا تھا، اندر وہ روتی رہی اور باہر وہ۔ صبح جب وہ اپنے کمرے سے باہر نکلی تو وہ جھٹکے سے اٹھا۔ میری بات سنو ریما، میری طرف دیکھو تو صحیح، میں نے خود کچھ نہیں کیا، اس نے ہی میرے جوس میں نشاور دوائی ملائی تھی، وہ اس کو اپنا یقین دلاتے ہوئے بولا۔ جب وہ اس کے پاس سے گزرتی ہوئی چلی گئی تھی، اس نے ایک دفعہ بھی رکنا مناسب نہ سمجھا تھا۔ وہ جب اس کو وقت نہیں دیتا تھا تو اس کے پاس بھی اپنے قیمتی وقت میں سے اس کے لیے وقت نہیں تھا۔ اب اس نے سوچ لیا تھا اچھی طرح کہ اس نے اسد کو کیسے تڑپانا ہے، اس لیے وہ خاموشی سے نیچے چلی آئی اور سب کے لیے ناشتہ بنانے لگی۔ اس کے ساتھ ساتھ نندے بھی اس کو خاموشی سے دیکھ رہی تھی۔ جب وہ ناشتہ لگاتے ہوئے ان کے قریب بیٹھ گئی، تم ٹھیک ہو؟ اس کی ایک نند نے پوچھا تھا، جس پر ہاں میں سر ہلا گئی۔ تھوڑی دیر بعد وہ بھی نیچے آ چکا تھا ناشتے کے لیے اور چور نظروں سے سب کو دیکھ رہا تھا جو اپنے کھانے میں مگن تھے۔ اچانک ریما کی آواز گونجی تھی، آپ ہی میں شاپنگ پر جانا چاہتی ہوں، کیا آپ مجھے لے جائیں گی؟ وہ ان کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، جس پر شاید ہی اس نے پہلی بار زندگی میں کسی سے فرمائش کی تھی۔ جب وہ اچانک بولی، ہاں کیوں نہیں، ہم چلتے ہیں آج، اور رات دیر سے گھر آئیں گے، وہ اپنے بھائی کو جتاتے ہوئے بول رہی تھی اور اس کو لے جا چکی تھی۔ صبح سے شام ہونے کو آئی مگر وہ واپس آئی۔ اسد اب بے چین ہو چکا تھا، آج تو وہ آفس بھی نہیں گیا تھا۔ اتنا سب کچھ ہو جانے کے بعد آخر وہ کیسے آفس چلا جاتا؟ ذہنی سکون جو میسر نہ تھا، دل بار بار ہمک کر ریما کے بارے میں سوچ رہا تھا، جو نہ جانے اس کے بارے میں کیا سوچ رہی ہوگی۔ جیسے اس نے نگاہ دروازے پر ڈالی تو وہ دنگ رہ گیا، کیونکہ وہاں اپنی نندوں کے ساتھ جس لڑکی کو اس نے دیکھا تھا یقیناً وہ ریما تھی، مگر وہ اتنی بدلی ہوئی کیسے لگ رہی تھی؟ ریما نے اپنے لمبے گھٹنے تک آتے بال کٹوا کر کندھے تک کروا لیے۔ سٹائل سے کٹے بال اس کے چہرے پر بہت خوبصورت لگ رہے تھے، جبکہ آفیشل کروانے کے بعد اس کا چہرہ اور نکھرا تھا، اور شارٹ شرٹ اور پٹیالہ شلوار میں وہ نظر لگ جانے کی حد تک پیاری لگ رہی تھی۔ اس کو اتنی گرومنگ کے ساتھ دیکھ اسد کو اپنا دل اپنے سینے سے باہر نکلتا محسوس ہو رہا تھا۔ اس نے قریب جانا چاہا اور وہ اس کو اگنور کر کے وہاں سے چلی گئی، جبکہ اس کی نندیں ہنستی دباتی وہ اپنے امی ابو سے ملتے ہوئے انہیں اللہ حافظ کہہ کر وہاں سے جا چکی تھی۔ جبکہ اس رات کو جب وہ کمرے میں گیا تو وہ اب بھی وہاں موجود نہ تھی۔ اس نے گیسٹ روم میں جانا چاہا تو وہاں کا دروازہ لاک تھا، جس میں وہ دل محسوس کر کے رہ گیا۔ اب ایسا روز ہونے لگا، وہ بند سور کر اس کے سامنے پھرتی تھی، اس کا دل کرتا اسے چھوئے مگر وہ اس کی طرف دیکھے بغیر اس کے پاس سے ہی گزر جاتی اور وہ مٹھیاں بھینچ کر رہ جاتا۔ اس کا شدت سے دل چاہتا کہ اس کے قریب جائے، مگر وہ اس پر ایک بھی نظر کرم نہیں ڈالتی۔ ایک ماہ ایسے ہی گزر گیا تھا، اب تو وہ بن پانی کی مچھلی کی طرح اس کی قربت کے لیے تڑپ رہا تھا۔ ایک دن جب وہ ناشتے کے لیے جانے لگا تو اس کی امی ابو ٹیبل پر موجود نہ تھے، یقیناً وہ جلد ناشتہ کر کے جا چکی تھی۔
कुछ ही देर के बाद वो एक सुनहरी आंचल लहराते हुए किचन से निकली। उसके आगे झुकते हुए खाना रखा। उसकी शर्ट का गला निहायत गहरा था, जिसे देखते हुए उसकी आंखें बाहर आने वाली हो गई थी। आखिर ये उसने कैसा गला पहन रखा था? पहले तो उसका गला गर्दन तक तंग होता, मगर आज उसका गला देखकर असद को अपना गला खुश्क होता हुआ महसूस हुआ। उसके अरियां सीने पर नजर पड़ते ही उसने अपने खुश्क लबों पर जुबान फेरते हुए उन्हें तर किया। शदीद प्यास जाग चुकी थी उसके अंदर। उसने उसको ताड़ना चाहा जब वो उसके आगे नाश्ता रखकर जा चुकी थी। कमर मटकाते उसकी एक एक अदा को असद गौर से देख रहा था। दोपहर को भी वो काम खत्म करके जल्द ही घर लौटा। जब उसे खाना दे रही थी तो उसको खाना देते हुए कई बार उसे अपने दर्शन भी करवा चुकी थी, जिस पर वो बेचैन हुआ। ऐसा सिलसिला चल निकला था कि वो एक दिन नहीं कई दिन चला, और कई दिन से वो जब ये महसूस कर रहा था, मगर उसका हौसला नहीं बढ़ रहा था कि वो उससे बात करे या उससे कहे, क्योंकि अब तो वो उसे घास भी नहीं डालती। ये चीज उसे बहुत दुख देती थी। उसे लाख बार माफी मांग चुका था, मगर वो सर झटक कर वहां से चली जाती, जैसे उसकी बात की कोई अहमियत ही ना हो उसके लिए। अब वो किसी प्यासे की मानत घूमता रहता। आज फर्श पर पानी की फिसलन की वजह से फिसल चुकी और एन उसकी गोद में गिरी। छोड़े मुझे, वो कुछ आई, मगर वो उसकी नरमाहट महसूस करने में इतना खो चुका था कि अंदाजा ही ना हुआ कि कब उसके लबों पर झुक चुका था। वो उसे पीछे धकेलने लगी, मगर ये सब करना उसके बस की बात कहाँ थी। वो इसे छोड़ना चाह रही थी, जबकि वो इसे खुद में भींचना चाह रहा था। झटके से उसने इसके होंठों पर काटा कि वो सिसक कर उसे छोड़ गया। खबरदार, जो मुझे भी उस अपनी मेहर की तरह समझा। वो उसे मेहर का ताना मार चुकी थी जब वो कलिस का रह गया। अगले दिन संडे था। वो नीचे आया तो रीमा कहीं नजर न आई। वो पूरा घर देख चुका था, मगर वो कहीं थी नहीं। अब जब वो उसकी तरफ राग़िब हुआ तो फिर वो क्यों उसे तरसा रही थी? अपने माँ बाप से पूछने की हिम्मत उसमें थी नहीं। मुंह सुजाए बैठा था। कई घंटे गुजर चुके जब दोपहर को उसने जब्त के बंधन तोड़ते अपनी माँ से पूछ लिया, रीमा कहाँ है? आ गई उसकी याद? क्या ये भी याद है तुम्हें कि वो भी तुम्हारी ही बीवी है? वाह! माँ के गहरे तंज पर वो लब भींच के रह गया। बाहर गई है घूमने, आ जाएगी। उसका बेचारा सा मुंह देखकर वो खुद ही बोले, किसके साथ? वो आंखें छोटी कर गए, बोला, तुमसे मतलब, आएगी तो पूछ लेना। वो हुंकारा भरती वहां से चली गई। वो जले पीर की बिल्ली बना उसका इंतजार करने लगा। रात की 9 बज चुके थे और उसकी बस हो चुकी थी, और अचानक एक गाड़ी पोरिश के अंदर पहुंची तो वो दोनों गाड़ी से बाहर निकले, जहां असद जले पीर की बिल्ली की मां ने रीमा का ही इंतजार करा था। उसे गैर लड़के के साथ इतनी रात को आता देख उसका गुस्सा सवा नीचे पर पहुंचा था, और वो तीर की तेजी से उस तक पहुंचा। कहाँ थी तुम सुबह से? ना मेरी कॉल्स उठा रही थी, ना ही मैसेजेस का रिप्लाई कर रही थी, और फोन भी बंद कर दिया। मैं वजह जान सकता हूँ इस सब की? और कौन है ये, बताना पसंद करोगी? वो गड़कते लहजे के साथ बोला रीमा को। नहीं, यक लफ्ज़ी जवाब में वो इसके मुंह पर तमाचा मार गई। वो जलकर खाकस्तर हुआ था। उस लड़के का एकदम कहकहा निकला, मगर असद की खूनखार नजरें खुद पर महसूस करके वो सीज फायर के अंदाज में हाथ खड़े करके रह गया। रीमा, क्या हो गया? तुम्हें मना किया था ना मैंने, सिर्फ लड़कियों को ही दोस्त बनाना, और किसी लड़के को तो बिल्कुल दोस्त नहीं बनाओगी, खासकर उसे जो मुझे जहर से भी बुरा लगता है। फिर तुम इस गैर लड़के के साथ इतनी रात में बाहर क्या कर रही थी, जिसे हम जानते भी नहीं? असद उस लड़के को देखते दांत पीस कर खूनखार नजरों से बोला, जिससे वो लड़का उसके दांतों के बीच हो। जिस पर उस लड़के ने सर तस्लीम खम करते बड़े शर्फ की तरह अपनी तारीफ को बोल गई, लेकिन आप किस रिश्ते से मुझे मना कर सकती है असद? क्योंकि ना तो आप मेरे बाप है और ना भाई, और बीवी तो मुझे आप बिल्कुल नहीं समझते। इसलिए मैं जब चाहूँ जिसके साथ चाहूँ बाहर जा सकती हूँ। आपको बताने की जरूरत नहीं है मुझे। और उसका नाम उमैर है। वो उस लड़के की तरफ इशारा करते बोले। तो वो इसकी खुद सरी पर ताव खाकर रह गया और इसका हाथ दबोचा। ये क्या कर रही हो तुम? मतलब जानती हो अपनी बात का? वो उसकी नजरों में नजरें गाड़े बोला, वही जो मेरा दिल कह रहा है, और वैसे भी आपको तो अपनी मेहर के साथ होना चाहिए। उसने गलती से आपको यहाँ मेरे पास आने की इजाजत कैसे दे दी? कहीं आप उससे छुपकर तो नहीं मिलकर आते मेरे पास? क्योंकि रात को उससे डर लगता है। वो भी तेजी से बोली, क्या बकवास कर रही हो? भला मैं उससे पूछकर क्यों जाऊंगा? हर जगह, और वो हमारे दरमियान कहाँ से आ गई? घर से निकाल तो दिया था, भूल गई तुम? तब से मैं उसे आज तक नहीं मिला, और अपनी मर्जी से मैं यहाँ और सुबह से तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ, और तुम इसके साथ बाहर घूम रही हो। वो भी एक एक लफ्ज चबाते हुए बोला, तो आप ही तो रातों तक बाहर रहते थे, मेरा भी फोन नहीं उठाते थे। क्या मेरे मैसेज का जवाब दिया था? उस दिन जब मैंने रात 2:30 बजे तक इंतजार की घड़ियां गुजारी, आप तो उसकी आगोश में मजे ले रहे थे। वो भी उसकी आंखों में देखकर पूछ बैठी। उस बात पर असद खामोश हुआ, क्योंकि उस बात का उसके पास कोई जवाब नहीं था। मैं जानती थी अब मुझे कोई सफाई देने की जरूरत नहीं। जैसे आप किसी भी के साथ वक्त गुजार सकते हैं, मैं भी गुजार सकती हूँ। जैसे आज उमैर मुझे मूवी के लिए ले गया, फिर हमने कैंडल लाइट डिनर किया और ढेर सारी शॉपिंग की, और यकीन जानिए ये आपसे कई ज्यादा अच्छे हैं। हर किसी को उनके जैसा होना चाहिए। वो भी उसके दिल पर वार करती बोली कि वो बिलबिला उठा था। रीमा, वो इसे झंझोड़ कर बोला तो वो झटके से उससे दूर हुई। प्लीज आप अपनी उस होती सोती के पास जाएं, वो आपका इंतजार कर रही होगी। और वैसे भी मैं इतनी खूबसूरत शाम गुजार कर थक चुकी हूँ, और मुझे फ्रेश भी होना है, सो जाए। और हाँ, उमैर को सी ऑफ कर दीजिएगा। वो अपने दिल पर पैर रखकर कुचलते खुद को और उसको दोनों को भट्टी में झोंकती अंदर जा चुकी थी और फौरन कमरे में बंद हुई। ये सब आज वो कैसे कर रही थी? क्या वो गांव की रीमा ही थी? उसे खुद पर यकीन नहीं आ रहा था। शॉपिंग बैग्स कबर्ड में रखती वो नहाने घुसी, क्योंकि अपने आप को शांत करने का उसे कोई और हल नजर नहीं आया। अब मजा आया था असद को तड़पाने का। अब देखिए असद, मैं करती क्या हूँ? वो हंसते हुए बोली। पीछे असद और उमैर तन्हा रह गए। मेरे ख्याल में अब आपको भी चले जाना चाहिए, क्योंकि वो सादा लफ्जों में निकल जाने का करके शट अप, असद जोर से धाड़ा। सब कुछ उसी की वजह से हुआ था। मेरे पर अपना गुस्सा निकालने के बजाय खुद की गलतियों पर गौर जरूर करना कि आपने कब कब उस मासूम का दिल दुखाया। अगर उसके साथ जिंदगी गुजारनी ही नहीं थी तो शादी क्यों की उसे?
उम्मीद क्यों दिलाई? इतने माँ उसने आपकी मोहब्बत का इंतजार किया और उसे क्या सिला मिला? कुछ भी नहीं। तो आप उससे बाज बरस का कोई हक नहीं रखते। उमैर उसे हकीकत का आईना दिखाता वहां से जा चुका था, जबकि असद अब समझा था रीमा उसे किस बात पर खफा है, लेकिन ये तो तय था कि उसे उमैर के साथ रीमा की मौजूदगी और उसकी खुदसरी पसंद नहीं आई थी। जब वो नहा रही थी अचानक लाइट बंद हुई। वो जल्दी से शावर बंद करती, हाथ टोल कर टावल बांधती अंदाजे से बाहर निकली। जनरेटर अब तक किसी ने ऑन ही ना किया। उसे सोच कर कुफ्फत हुई। टावल उसके घुटनों तक आ रहा था, जबकि गीली टिप टिप करती लटें उसके चेहरे से चिपकी थी। जैसे उसने कैंडल जलाकर रखी, उसे अपने पीछे किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ। वो झटके से पलटी तो असद को अपने पीछे देख उसकी चीख निकली, जिसे असद ने उसके मुंह पर हथेली जमाते उसे दीवार से लगाते बंद किया। शौहर हूं तुम्हारा, चीख क्यों रही हो? उसके दीवार से टकराने से टॉवल खिसक कर उसके सीने से ढलकने वाला था। आखिर तुम मुझे नजरअंदाज कैसे कर सकती हो? उसके एक एक लफ्ज में शिद्दत पनहा थी, जिसे वो रीमा पर लुटा रहा था। असद, ये क्या बदतमीजी! आप मेरे कमरे में इतनी रात को कैसे आ सकते हैं, वो भी इस हालत में निकले यहाँ से? वो अपनी हालत यूं असद के सामने देख मरने के करीब थी। क्यों नहीं आ सकता? तुम पर सिर्फ मेरा हक है, फिर क्यों दूर रहूं? तुमसे आखिर बीवी हो तुम मेरी। वो उसके चेहरे को करीब करता उस पर अपनी सुलगती गर्म सांसें छोड़ता बोला, तो वो किसी जख्मी परिंदे की तरह फड़फड़ा करेगी। असद खुद नहीं जानता था कि वो रीमा को इस हालत में देख क्यों खुद को उसके करीब जाने से रोक नहीं पा रहा था। ऐसा तो कभी महर को देखकर भी नहीं, जज्बात बढ़ के, जैसे रीमा को इस हाल में देखकर बेकाबू हो रहा था। पहले कहाँ थे आप? शादी की रात तो धुतकारा, मुझे अब क्यों आए? अब उमैर को देखकर जलस हो गया क्या? वो चीख चीख कर बोलती, किसी और का जिक्र करती उसे पागल करके। कौन है वो, बोलो? वो गुस्से से उसका मुंह दबोचते बोला, मेरे करीब आने का और मुझे पाने का हक सिर्फ आपको है, लेकिन उमैर से मेरा गहरा ताल्लुक है। आपके बायस उसे ताल्लुक नहीं तोड़ सकती। रीमा की इतनी सख्त बातें उसे जलाकर राख करके आखिर वो कैसे उसके अलावा किसी और को अहमियत दे सकती? उस बात की उसकी अकल माफ करके रखती। वो नहीं जानता था उमैर का उससे रिश्ता, वो गलत समझ बैठा था। अच्छा ऐसी बात है तो अगर मैं तुम पर अपनी कुर्बत का लम्स छोड़ दूं तो क्या तुम्हें वो अपनाएगा? वो उसे तंजी अंदाज में देखते बोला। वो उसके सुर्ख अपील करते लबों को देखते बगैर सोचे समझे बेकाबू होते चुका। इस बात को सोचे बगैर कि उमैर कोई और नहीं, उसका सौतेला भाई है। क्या हो गया आपको? उमैर भाई है मेरा। जैसे वो उससे अलग हुआ वो चीखी। जब वो होश में आया, व्हाट, ये क्या कह रही हो? वही जो सच है, मगर आप पहले दूसरों पर रोक तो जमा ले। वो तंग करके बोली, तो इतनी देर से तो मुझे जला रही थी। वो आईब्रो उचकाते बोला, क्यों, आप मोमबत्ती है जो जल जाएंगे? वो अपने बाल लहरा कर उसके मुंह पर मारती बोली, उधर देखो मेरी तरफ। मैं कल भी तुम्हारा था, आज भी तुम्हारा हूँ। जानता हूँ गुनाह हो गया मुझसे, मगर मैं बेहोशी के आलम में था। हाथ जोड़कर माफी मांगता हूँ तुमसे, नादिम हूँ। ऐसा कभी नहीं होगा, प्लीज यूं बेएतनाई मत बरतो। वो नादिम लहजे में बोला जब वो जेरे लब मुस्कुराई। माफ तो वो उसे कब का कर चुकी थी, मगर एहसास दिलाना तो बाकी था ना। अभी तो मैंने बेएतनाई बरतना शुरू किया और आपकी बस भी हो गई। वो उसे कमरे से बाहर धक्का देते बोले, यार अब इतनी सजा तो मत करो रीमा, आई एम सॉरी। अच्छा जी, तो फिर मनाए मुझे, मेरा दिल जीते। ये कह के वो इसे मुश्किल में डाल गई। तो फिर क्या था? वो रोज उसके लिए सॉरी के बुक्के लाता, कभी कोई ड्रेस तो कभी कोई ज्वेलरी, मगर वो मानती ही नहीं थी। उल्टा उसे डीप गले पहन पहन कर रुझाती के जज़ाबत की शिद्दत असद के मुंह से धुएं निकल आते। अभी वो उसके सामने ब्लैक नेट की डीप गले वाली साड़ी पहन कर आई, नीचे कुछ भी ना पहन रखा था। उसका गुदाज बदन शिद्दत से अपनी जाने माइल करने वाला था। कम अज कम जब मेरे सामने आओ तो नीचे कुछ पहन कर आया करो, वरना मैं भूल जाऊंगा कि तुम मुझसे 18 साल छोटी हो। ऐसे ही पटक दूंगा बेड पर जाकर। वो नाक फैलाते बोला जब वो एक अदा से कमर से बाल हटाते अपनी बैक लेस कमर छलकाते बोली, तो रोका किसने है? वो आंख मींचते बोली तो असद की इंतहा बस यही तक थी। अगले ही पल वो इसे बाहों में भरते कमरे में ले गया था और बेड पर जा बैठा। उसका इस तरह अपने वजूद को उसके सामने अया करना असद को पागल दीवाना बना देता था। पूरी बरहना कमर पर सिर्फ ब्लाउज की हुक रुकावट थी। वो हर तरह आज उसे घायल करना चाहती थी, इसलिए अपने महबूब को अपनी तरफ माइल करने की भरपूर तैयारी कर रखी थी उसने। मगर दिल में अभी भी एक डर था, कहीं वो कुछ गलत तो नहीं कर रही। मगर असद अब सिर्फ उसका है, उस बात का यकीन उसे हर सिरे से असद ने अपने हर एक अमल से दिलाया था। मेरी जान, मेरी रीमा, उसने लपक के उसकी बाहों में भर लिया और झुककर उसके होंठों पर लप रखे। क्या अब तो तुम सिर्फ मुझे अपना मानती हो ना? मैं सच में तुमसे मोहब्बत करता हूँ रीमा, और किसी से नहीं, मेरे यकीन करो। उसकी दिल सोज बात पर रीमा तड़प उठी थी। मैं सिर्फ आपकी हूँ असद, मेरे वजूद पर सिर्फ आपका हक है। वो उसके करीब हुई, रखकर जितना शुक्र करूं उतना कम है जिसने मुझे तुम जैसी बीवी से नवाजा। आई एम सो लकी। वो अपना भारी हाथ उसके कमर पर रखते बोला, ये क्या कर रहे हैं? वो अनजान बनने का नाटक करती बोली। जब असद ने खींचकर उसे अपने करीब किया, तुम्हारे वजूद पर सिर्फ मेरा हक है, तो इस संगे मरमर से तराशे बदन को मैं क्यों कर महसूस ना करूं? कितना कहा था अपने नंगे जिस्म की नुमाइश मत किया करो, खुद को ढांप कर रखा करो रीमा, वरना तुम्हारा मुझसे 18 साल छोटा होने का भी मैं लिहाज नहीं करूंगा। लेकिन आज मेरी जान तुम्हें मैं तरसाऊंगा, जैसे तुम मुझे अपने सीने के नजारे करवा कर तरसाती और उकसाती हो। वो उसके हाथ अपने टाई से बांधे बोला, नहीं प्लीज ऐसा ना करें, मैं मर जाऊंगी। वो असद के बदन से छेड़छाड़ करने पर चिल्लाई और कितनी ही देर वो उसकी मिन्नत समाजत करती रही। उसकी टाई से बंधे हाथ की वजह से वो छटपटा भी नहीं पा रही थी, यहाँ तक कि अब उसने जज्बात की शिद्दतों के बढ़ जाने पर तड़पना शुरू कर दिया। कुछ देर उसके तड़पता देखने के बाद आखिरकार उसे रीमा की हालत पर तरस आ ही गया। तभी उसके पेट पर लब रखते उसे अपने लबों में दबाने लगा। उसे लगा आज उसका दम ही निकल जाएगा। वो आहिस्ता आहिस्ता उसकी साड़ी से ऊपर करता जा रहा था और अपना हाथ उसने रीमा को मसरूर करने में लगाया हुआ था, जब अचानक उसने रीमा को दांतों से काटा कि वो लज्जत भरा दर्द बर्दाश्त करते सिसक उठी, जिस्म बेजान सा हुआ। अब वो अपने होंठों से उसकी धूतिया गर्दन को छूने लगा
اسد کا لمس پاتے ہی ریما کی سانسیں بھاری ہونے لگی۔ اسد نے اس کی ساڑی کا پلو سرکایا، بھاری سانسوں کے باعث اوپر نیچے ہوتا سینہ ایک دلکش منظر پیش کر رہا تھا۔ اب اس کے سینے پر جھک کر شدتیں لٹانے لگا، جبکہ ریما بھی آنکھیں بند کر کے سکون سے اسد کی قربت محسوس کرنے لگی۔ اس کو بیڈ پر لٹا کر وہ اس کے سینے پر اپنی شدت لٹاتا، ہاتھوں نے دوبارہ بلاؤز کا ہک کھول کر اس کے وجود کے نشیب و فراز عیاں کر دیے جس نے اسے پاگل کر رکھا تھا۔ وہ اس کے حسن کو سلگتے لمس سے خراج تحسین پیش کرنے لگا۔ ریما کی سسکیاں پورے کمرے میں گونج رہی تھی، وہ بے آب مچھلی کی طرح تڑپنے لگی اور ایک ایک کرتے وہ سارے پردے گراتے چلا گیا اور اس میں سما گیا تھا۔ آج اس نے اپنی بیوی کو حاصل کر لیا تھا جو اس کے لیے اپنا گاؤں چھوڑ کر آئی اور اب اس کی آتی جاتی سانس کی ضمانت بن گئی تھی۔ اگلی صبح جب وہ دونوں ناشتے کی میز پر آئے تو اس کے ساتھ اس کی بلائیں لینے لگی تھی۔ وہ اسے دیکھ کر جان گئی تھی کہ ان دونوں کا رشتہ اب اور مضبوط ہو چکا ہے۔ آئندہ اگر تم نے میری بیٹی کو ذرا بھی رلایا تو تمہاری خیر نہیں، تمہیں چھوڑوں گی نہیں میں، اس کی ماں اس کو ڈپٹتے ہوئے بولی، جس پر وہ سر خم کر کے رہ گیا۔ اب تو اس کے بغیر میں جینے کا تصور بھی نہیں کر سکتا، کجا کہ اس کی آنکھوں میں آنسو نہ لاؤں، یہ تو ناممکن ہے۔ وہ اس کا ہاتھ ٹیبل کے نیچے سے تھامتے ہوئے بولا، جس پر وہ شرم سے دوہری ہوئی اور نظر بچا کر اسے گھور کر رہ گئی۔ اب خوشیاں ہی خوشیاں تھی ہر سو، اور وہ دونوں اور ان کا خوبصورت آشیانہ۔